बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अहमद हसन शाह, आपका होस्ट। जैसा कि नाज़रीन आपको मालूम है, आज 6 सितंबर का दिन है और 6 सितंबर हमें 1965 की जंग की याद दिलाता है, जिसमें हमारी आवाम ने, हमारी कौम ने और सबसे बढ़ के हमारी पाक फौज ने अपनी कुर्बानियां पेश की, जानों का नजराना पेश किया। तो नाज़रीन, हम तो खैर उस वक्त मौजूद नहीं थे, लेकिन हमारे वालिदैन और हमारे बड़े उस वक्त मौजूद थे, जो हमें बताते हैं उस वक्त कि किस किस्म की जो है उस वक्त अफरा तफरी मची। लेकिन उस अफरा तफरी में जो लोगों का, पाकिस्तानी कौम का जज्बा था, उस वक्त के जो हुक्मरान थे, उनकी एक आवाज़ पे कि तुमने किस कौम को ललकारा है, तुमने किस कौम को ललकारा है, की सदाएं बुलंद की। और ये मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके नाम पे बना, मार्ज़ वजूद में आया, रमज़ान करीम के बाबरकत महीने में बना। तो नाजरीन, इसकी बका और इसकी जो है शनाख्त हमारी कौम और पाक फौज है, जो दुनिया में छठी बड़ी आर्मी है। और जज्बा, कुव्वत, ताकत अल्लाह की दी हुई होती है, लेकिन जो जोश, वलवला और ट्रेनिंग पाक फौज की है, वो हमारा खासा है, हमारे मज़हब का हिस्सा है, अल्लाह की राह में जिहाद का जज्बा है। तो नाजरीन, आज इसी मौके पे हमारे साथ हमारे एक बहुत प्यारे दोस्त, जो कि उस वक्त मौजूद थे, उन हालात का बताएंगे कि क्या जज्बा था लोगों का, पाक आर्मी का क्या रोल था, अवाम का क्या रोल था, सनतकारों का क्या रोल था, अदाकारों का क्या रोल था, फनकारों का क्या रोल था। सबके बारे में बताएंगे जुने जुनेदा कि क्या जज्बा था और कैसे पूरी कौम एक इकाई पे खड़ी हो गई थी, अपने 10 गुना बड़े दुश्मन के सामने सीसा पिलाई दीवार बन गई और उन्हें पसपा किया। तो उनका मैं तारुफ कराता जाऊं। हमारे साथ हैं मोहम्मद सज्जाद, जो एक समाजी कारकुन भी हैं और पूरी दुनिया में घूमे हुए हैं, लेकिन आजकल पाकिस्तान में क़याम पज़ीर हैं। तो उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सज्जाद भाई। वालेकुम सलाम शाह जी। बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ़ लाए। आपका शुक्रिया, आपने बुलाया और एक ऐसे ख़ास मौके पर बुलवाया जिसके बारे में बात करके मैं दिली तौर पर खुशी महसूस करूँगा और लोगों को बताना पसंद करूँगा कि ये कैसा दिन है कि हम इसकी अहमियत को कैसे उजागर करें और कैसे जानें। और 6 सितंबर ये है जिसमें शहीदों के लहू की खुशबू बसी हुई है। 6 सितंबर में सिर्फ ये नहीं था कि फौज ने अपना काम किया और दूसरे लोगों ने, किसी ने काम नहीं किया, अवाम इसमें शामिल थी। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि जैसे काफिले जाते थे बॉर्डर की तरफ फौज के, तो सड़कों पर गरीब अवाम, जिनका कोई कारोबार नहीं था, गुर्बत का आलम था, वो हाथ में जो खाने की चीजें थी, जिनके घर में रोटी थी, कोई वो भुट्टे भुने हुए छलियां, कोई जो कुछ भी था, वो लेके खड़े हैं और फौजियों को दे रहे हैं। और छोटे बच्चे सलाम कर रहे हैं, सलूट कर रहे हैं। देख, ये जज्बा था। और पाक आर्मी का वो जज्बा था कि अपने से पांच गुना बड़ी ताकत के सामने डट कर खड़ी थी और ऐसे थी जैसे सीसा पिलाई हुई दीवार। उनके जनरल, उनके अफसर अब ताकत के नशे में चूर, और उनका बयानिया पहले भी आप लोगों ने सुना कि हम लाहौर में जाके नाश्ता करेंगे, हम पाकिस्तान पे कब्जा कर लेंगे, और उनको ऐसा बुरी तरह से जवाब दिया गया। चिवंडा का जो महाज था, उसमें ये एक इंटरनेशनल बात है कि वहां पे दुनिया की टैंकों की सबसे बड़ी जंग लड़ी गई। अब हुआ ये कि पाकिस्तानी फौज के पास टैंक कम थे, उनके पास टैंक बहुत ज्यादा थे। हमारे आर्मी का जज्बा देखिए, उन्होंने अपने जिस्म के साथ बम बांधे, ग्रेनेड बांधे और टैंकों के नीचे लेट गए
اس طرح ٹینک تباہ کیے. یہ جذبہ یہ عام جذبہ نہیں ہے، اس کو جذبہ ایمانی کہیں گے. یہ اپنے وطن کی خاطر مر مٹنے کا جذبہ ہے. ایسے جذبات آپ کو کسی اور قوم میں اور کسی اور ملت میں نہیں ملیں گے. انہوں نے جو پاک آرمی نے جو کچھ کر دکھایا کوئی عام کارنامہ نہیں تھا. اس کو یہ تو تاریخ کا حصہ بن گیا. اب ٹائم کے ساتھ ساتھ لوگ بھول جاتے ہیں واقعات، لیکن یہ 6 ستمبر کا دن آتا ہے تو ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہمارے لوگوں نے، ہمارے آرمی نے، ہمارے فوجیوں نے، ہمارے بچوں نے کیسے کام دکھائے تھے. انہوں نے ایسی شہادتیں دی ہیں، سامنے گولیاں چل رہی ہیں اور یہ سامنے سیدھے چل پڑے ہیں. انہوں نے نہیں دیکھا، انہوں نے صرف یہ دیکھا کہ ملک کی خاطر لڑنا ہے. جذبہ ایمانی کیا ہے، ہم نے کیا کر دکھانا ہے. اس میں یہ نہیں کہ صرف ایک بندہ شامل تھا، تمام اوپر سے لے کے نیچے تک ایسا جذبہ تھا. قوم ایک ہو گئی تھی. اور اس میں جو ہمارے گلوکار تھے، جو گانوں کے ذریعے میڈم نور جہاں کے مشہور گانے تھے، وہ زبان زد عام تھے، لوگوں کو جذبوں کو ابھارتے تھے. شوکت علی، دو نام تو مجھے یاد ہیں، اور بہت سے لوگوں نے گائے ہیں. سب نے ایسے گانے تھے کہ جذبہ ایمانی دوبالا ہو جاتا تھا اور بندے کا دل کرتا تھا، عام آدمی کا گھر بیٹھے ہوئے ایک بوڑھے آدمی کا، کہ میں جاؤں اور محاذ پہ نکلوں اور دشمن کا مقابلہ کروں اور ان کو بتا دوں کہ ہم کون ہیں اور ہماری قوم کیا ہے. اور یہ تو تاریخ کا حصہ ہے، جنگ بدر کا حصہ ہے کہ 313 کے مقابلے میں 1000 تھے اور کامیابی ملی. یہ جذبہ ایمانی ہے. یہ جذبہ اسلام میں جذبہ ایمانی ہی کام آتا ہے. اسی کی وجہ سے ہمیں فتوحات ملتی ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ شہادت ہماری معراج ہے. شہید ہونا ہی ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے. جو شہید کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے انعامات رکھے ہیں وہ تو ایک اور بات ہے. جب ایک فوجی جنگ میں لڑ رہا ہوتا ہے تو اس کا جو جذبہ ہوتا ہے وہ اس طرح ہوتا ہے کہ میں یا کاٹ دوں یا کٹ جاؤں، اپنی جان قربان کر دوں اور اپنی جان کے بدلے میں اپنے ملک و ملت کو بچاؤں اور اپنے اسلام کے لیے کام کروں. یہ جذبات، یہ ولولہ عام لوگوں میں دیکھنے میں نہیں آتا. میں اب بھی یہ دیکھتا ہوں ہماری آرمی اب بھی اسی طرح سیم اسی پیٹرن پہ کام کر رہی ہے. بہت سارے واقعات ہیں، بے شک بارڈر ڈیفرنٹ ہو گئے ہیں، لیکن آرمی نے اپنا کام اسی طریقے سے جاری رکھا ہوا ہے. آرمی کی جوان اپنی شہادتیں پیش کر رہے ہیں ملک و ملت کے لیے اور اپنا نام لکھوا رہے ہیں اللہ کریم کے ہاں کہ ہم نے شہادت کا رتبہ قبول کیا ہے. شہید کی جو زندگی ہے وہ قوم کی وہ معراج ہے. اے رائے حق کے شہیدو، تمہیں وطن کی فضائیں سلام کہتی ہیں. کہنے کے لیے تو ایک شعر ہے، لیکن اس میں کیا خوشبو ہے اور اس میں کیا جذبہ ہے، یہ وہی جان سکتا ہے جس نے جنگ دیکھی ہو، جس جنگ لڑی ہو. ہمارے شہداء کو سلام ہے، ہماری فوج کو سلام ہے. 6 ستمبر کا یہی پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو محفوظ رکھے، پاک آرمی کو سلامت رکھے، جس نے ہمارے ملک کی حفاظت کی ہے اور کر رہی ہے اور اچھے طریقے سے انجام دے رہی ہے. سجاد بھائی، آپ نئی نسل کو کیا پیغام دیں گے؟ کیا ابھی آپ سمجھتے ہیں کہ وہی جذبہ موجود ہے؟ حالانکہ آپ یہ دیکھیں، مہنگائی کا طوفان ہے، بہت سخت اور مشکل حالات سے پاکستان گزر رہا ہے، لیکن ظاہر ہے جو مدینہ کے بعد پہلی آزاد ریاست قائم ہوئی، اللہ کے نام پہ قائم ہوئی، اللہ کے نبی کے نام پہ قائم ہوئی، قرآن پاک کے نزول کے دن قائم ہوئی. تو بات یہ ہے، یہ مقدس مملکت خدا داد اسلامی جمہوریہ پاکستان، اس میں بسنے والے ہر طرح کے ہمارے لوگ ہیں، اس میں ہر طرح کے جو ہے مذہب کے لوگ بھی ہیں، ہر طرح کے فرقوں کے لوگ بھی ہیں. لیکن اب ہم لوگ، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہی قوم ہے، وہی لیڈر موجود ہیں، وہی جو ہے سب کچھ موجود ہے؟ کیونکہ ہمارے ملک میں اللہ رب العزت نے ہر چیز سے نوازا ہے. تو اس بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا، کچھ نئی نسل کو پیغام دینا چاہیں گے؟ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے نئی نسل کے بارے میں. اب چونکہ دنیا کے معاملات جو ہیں وہ بہت فاسٹ ہو گئے ہیں، جی، سوشل میڈیا کا دور ہے،
बच्चों की, खुसूसन यंग जनरेशन की मसरूफियात और ज़्यादा हो गई हैं और डिफरेंट पैटर्न पे चली गई हैं। लेकिन एक बात मैं बबांग दुहल आपको बताना चाहता हूँ, ये वो कौम है, ये वो मिल्लत है, जब भी इस पे कड़ा वक्त आया है या दुश्मन ने इसको ललकारा है, ये सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़ी हो गई है। मैं अब भी आपको बताता हूँ, मैं आपको एक इस मौजू से हट के बात करना चाह रहा हूँ कि हमारे बच्चे दूसरे मुल्क के गाने सुनते हैं, उनकी फिल्में देखते हैं, उनका कल्चर समझते हैं, उनके तौर तरीके अतवार देखते हैं, करते हैं। लेकिन आज मैं शर्तिया कहता हूं, अगर दुश्मन ने उसको ललकारा तो वो उनकी आंख में आंख डालकर खड़े होंगे और उनके टुकड़े टुकड़े कर देंगे। ये हमारी नई इंशाल्लाह। कौम है और इंशाल्लाह मेरा पैगाम भी नई कौम के लिए यही है कि वो अपने जज्बे को सलामत रखें। बहुत शुक्रिया जी। तो नाजरीन, आज आप देख रहे थे हमारे साथ 6 सितंबर की खसूसी ट्रांसमिशन में हमारे साथ मौजूद थे मोहम्मद सज्जाद साहब। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं और इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहते हैं। फ़ी अमानिल्लाह। पाकिस्तान पाइंदाबाद।